जिन्होंने इमरान खान साहब के ऊपर मुकदमे उस वक्त बनाए, जैसे ये साइफर केस, उस वक्त इंटीरियर मिनिस्टर जो है वो राना सनाउल्लाह था और सेक्रेटरी जो इंटीरियर है उसकी मदय्यत में ये मुकदमा जो है दर्ज हुआ था। तो ये सिर्फ इनके झूठे वो बयानात हैं और ये तमाम केसेस इसी तरह से इन्होंने बनाए हैं। अलकादर ट्रस्ट केस के अंदर जो जमानत है उसकी दरख्वास्त के ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत है। अलकादर ट्रस्ट केस के अंदर भी खान साहब बतौर ट्रस्टी हैं और इसके साथ साथ बीबी साहिबा भी बतौर ट्रस्टी हैं, यानी कि उनका कोई रोल नहीं है उसके अंदर किसी लेन देन के मामले में, पैसे के मामले में। और इस हवाले से जो उसका अलकादर ट्रस्ट का जो है वो एक ऑफिसर है, उसने आकर बयान दिया अदालत में, CFO ने, उसने कहा है कि किसी तरह से कोई इनके अकाउंट में कोई पैसा नहीं जाता, दोनों के अकाउंट में। कप्तान इमरान खान साहब के केसेस के हवाले से अपडेट्स ये हैं। एक तो साइफर केस की समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जैसा कि आपको पता है, कल एडवोकेट जनरल साहब मौजूद ही नहीं थे, ना ही उनकी ऑफिस की तरफ से किसी ने नुमाइंदगी की। इसी वजह से कल अदालत ने शदीद बरहमी का इजहार किया कि वो कहाँ है, क्यों नहीं है। और ये बताता जाऊं कि उनका पेश ना होना और उससे पहले भी इसी तरह के बहाने बनाना, कभी किसी का पेट खराब है, कभी छुट्टी पर है, कभी कोई बेंच बन रहा है, कभी कोई बेंच टूट रहा है, आज अदालत अवेलेबल नहीं है, आज सरकारी वकील अवेलेबल नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ बहाने हैं। नवाज शरीफ को जब जमानत देनी थी तो नैब भी खुद पहुंच गई, सारे उन्होंने आकर बयानात भी दे दिए, उनकी तरफ से वकील भी सारे मौजूद थे और उन्होंने कहा जी इनका कोई जो है वो गिरफ्तारी हमें नहीं चाहिए, इनको बिल्कुल जो है वो बरी ज़िम्मा कर दिया जाए। आकर बयान दिए थे उन्होंने बाकायदा तौर जो नवाज शरीफ के हक में। लेकिन एक तरफ सिर्फ और सिर्फ टारगेट जो है वो इमरान खान है। अब ये कहते हैं जी सरकार जी कि हमारी कोई मुदाखलत नहीं है, तो एडवोकेट जनरल कौन होता है? ये किसका लगाया हुआ होता है? ये सरकारी वकील होता है जो सरकार की तरफ से पेश होता है। और जिन्होंने इमरान खान साहब के ऊपर मुकदमे उस वक्त बनाए, जैसे ये साइफर केस, उस वक्त इंटीरियर मिनिस्टर जो है वो राना सनाउल्लाह था और सेक्रेटरी जो इंटीरियर है उसकी मदय्यत में ये मुकदमा जो है दर्ज हुआ था। तो ये सिर्फ इनके झूठे वो बयानात हैं और ये तमाम केसेस इसी तरह से इन्होंने बनाए हैं। अब आज साइफर केस की समाअत है और हम अदालत से ये कह रहे हैं कि खान साहब के तमाम केसेस के अंदर फिलफौर फैसला दिया जाए, क्योंकि आपने देखा कि जो 6 जजेस ने लेटर लिखा है सुप्रीम कोर्ट को, उसने हर चीज़ खोल के रख दी है कि खान साहब को सजाएं सुनाई गई, जो हम हर रोज़ कहते थे। इन 6 जजेस के लेटर ने मोहर लगा दी है। हम हर रोज़ कहते थे कि इमरान खान साहब के केसेस के अंदर जो है वो खान साहब को इंसाफ नहीं दिया जा रहा, खान साहब के ऊपर केसेस गलत बनाए गए हैं, गलत तरीके से चलाए जा रहे हैं, फेयर ट्रायल नहीं मिल रहा, बेगुनाह उनको कैद किया गया है। ये फौरी तमाम केसेस के ऊपर फैसला सुनाकर उनको रिहा किए जाए, क्योंकि तमाम केसेस झूठे हैं। और इसी की अगर आप मज़ीद शवाहिद मिलाएं तो खान साहब के मुख्तलिफ केसेस इस बुनियाद के ऊपर जो है वो बरी हो रहे हैं कि कोई शवाहिद नहीं मिले, और खान साहब की ज़मानतें भी इसी वजह से होती हैं कि ये रोल है और उसकी कोई इसके ऊपर कोई जुर्म नहीं बनता, तो लिहाजा ये ज़मानत दी जाए, वो अदालत में पेश होते रहेंगे। और उनकी अबूरी ज़मानतें कन्फर्म हुई हैं कि इन बुनियाद के ऊपर इनकी ज़मानत बनती है कि कोई एविडेंस नहीं है, कोई शवाहिद नहीं है, कोई जुर्म नहीं बनता, 109 का रोल है, ये है वो 109 का, यानी कि मशवरे का रोल है। तो लेकिन उसके बावजूद 200 केसेस बनाए गए। अब उनको फेस जो है वो खान साहब डट के कर रहे हैं। लेकिन हमारा ये मुतालबा है कि ये केसेस क्यों बनाए गए, क्यों खान साहब को डाला गया? एक वो बंदा जिसने इस मुस्लिम उम्मा की पूरी दुनिया में नुमाइंदगी की, जो मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी का सरबराह है, जिसने हमेशा इस मुल्क की बात की, उसे बेगुनाह मुकदमात में अंदर डाल दिया गया। 3 मुकदमात, 3 केसेस, 3 अबूरी ज़मानतें लाहौर में हैं, जिसमें अदालत ने यह हुक्म दिया था कि वीडियो लिंक के ज़रिए खान साहब की हाज़िरी जो है यकीनी बनाई जाए। 9 मई के हवाले से ये FIR खान साहब के ऊपर दर्ज हुई थी। 9 मई
کے حوالے سے جو ایف آئی آر درج ہوئی تھیں ان میں کوئی 6 7 8 رہ گئی ہیں ایف آئی آر، جن میں ضمانتیں ابھی کنفرم نہیں ہوئی، باقی خان صاحب کی 9 مئی کے حوالے سے کنفرم ہو چکی، اسی بنیاد کے اوپر ہوئی ہیں۔ ایک جج نے تو بڑا زبردست آرڈر کے اندر یہ لکھا تھا کہ کوئی شواہد نہیں پائے جاتے کہ خان صاحب نے کسی طرح سے قصور جو ہے وہ جوڑ رہا ہو، کہ انہوں نے کوئی قصور کیا ہو، کوئی ایویڈنس نہیں پائی جاتی، کیونکہ یہ بیہائنڈ دا بار تھے، یعنی کہ قید میں تھے، تو وہاں پر نہ موبائل کی سہولت موجود تھی، نہ کوئی ویڈیو، کوئی آڈیو، کوئی ریکارڈ کا حصہ ہے جو ثابت کرے کہ ان کے اوپر، ان کی ماں کے اوپر انہوں نے کسی کو کہا ہو کہ یہ جو توڑ پھوڑ کرو، یہ جلاؤ گراؤ کرو، تو لہٰذا ان کی بیلز جو ہیں کنفرم کی جاتی ہیں۔ تو اس طرح سے خان صاحب کی بیلز جو ہیں وہ کنفرم ہوئی، اور میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج 3 کیسز وہ ہیں، ایک کیس سائفر کیس ہے، اور ایک القادر ٹرسٹ کیس کے اندر جو ضمانت ہے اس کی درخواست کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت ہے۔ القادر ٹرسٹ کیس کے اندر بھی خان صاحب بطور ٹرسٹی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بی بی صاحبہ بھی بطور ٹرسٹی ہیں، یعنی کہ ان کا کوئی رول نہیں ہے اس کے اندر کسی لین دین کے معاملے میں، پیسے کے معاملے میں، اور اس حوالے سے جو اس کا القادر ٹرسٹ کا جو ہے وہ ایک آفیسر ہے، اس نے آ کر بیان دیا عدالت میں، سی ایف او نے، اس نے کہا ہے کہ کسی طرح سے کوئی ان کے اکاؤنٹ میں کوئی پیسہ نہیں جاتا، دونوں کے اکاؤنٹ میں، یعنی کوئی انہوں نے فائنینشیل فائدہ نہ لیا ہے، نہ یہ لے سکتے ہیں مستقبل میں۔ تو یہ ایک کیس ایسا بنایا گیا جو صرف اور صرف ایک شو کرنے کے لیے کہ شاید عمران خان نے پراپرٹی اپنے نام پر لگوائی ہے، نہیں، وہ ٹرسٹ کے نام پراپرٹی لگی ہے، اور پیسے بھی خان صاحب کے اکاؤنٹ میں نہیں آئے، وہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آئے تھے، جو سپریم کورٹ نے حکم دے کر یہ کہا کہ یہ حکومت کو ٹرانسفر کر دی جائیں۔ تو اب کس چیز کا کیس بنایا گیا؟ کیس جھوٹا، سارے اس کے اندر گواہ اب پیش کیے جا رہے ہیں، زبردستی بیان، وہ جیسے آپ کو پتہ ہے نا کہ بیانات اغوا برائے بیان توان تو سنا ہوگا، تو اس طرح سے کیسز چلائے جا رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ کپتان ہمارا تمام کیسز سرکرو ہوگا۔ آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ تمام بار ایسوسیشنز، پاکستان بار کونسل ہو، جتنے ہمارے نمائندگان ہیں، جتنی ہماری بارز ہیں، ان تمام کو اس وقت 6 ججز کے ساتھ، اس جوڈیشری کے ساتھ جو خط لکھا گیا ہے کہ ججز کو دھمکایا جاتا ہے، ججز کو ہراس کیا جاتا ہے، ان کے جو ہے بچوں کو اغوا کر کے ان کے اوپر تشدد کیا جاتا ہے، اور ان کے ساتھ کیا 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 گیا پچھلے سال بھی اور اب بھی کیا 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 جا رہا ہے۔ انہوں نے باقاعدہ بار بار شکایات کی چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سے، ان 6 ججز نے، اور پھر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سے بھی، لیکن اس کے اوپر کوئی کارروائی نہیں ہوئی۔ اب تمام جو ہے ہمارے جتنے بھی موجود ہیں بار ایسوسیشنز کے نمائندگان، ان کو چاہیے کہ اس وقت وہ فرنٹ پہ آئیں۔ ہم نے ووٹ اس لیے نہیں دیا کہ وہ جو ہے وہ چوڑیاں پہن کر بیٹھے رہیں، بلکہ وہ کھل کر آئیں عدلیہ کی آزادی کے لیے، آزاد اداروں کے لیے، اور ہم ان کا ساتھ دیں گے۔ وہ تمام بار ایسوسیشنز اس وقت آ کر کھل کر بات کریں، کھل کر جو ہے روڈ کے اوپر نکلنے کا ٹائم ہے، وہ نکلیں، پرامن احتجاج کریں، عدلیہ کے حق میں احتجاج کریں، اور اس کی فی الفور جو ہے وہ اس کے اوپر کمیشن بنا کر وہ فیصلہ دیا جائے اور کارروائی کی جائے۔ اگر آج یہ راستہ بند نہ ہوا تو ہماری جو نسلیں ہیں، ہماری جو آگے آنے والی نسلیں ہیں، ہمارا جو ملک ہے، اس دلدل میں پھنستا جائے گا، اور اسی